बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों ये देखें, एक रुमाल का अमल मैं आपको बताने लगा हूँ। एक गिलास पानी और रुमाल आपके पास अगर है तो ये बड़ा मुबारक महीना, मैं कहता हूँ कि रमज़ानुल मुकर्रम में आप, ये ज़ाहिर है मैं रमज़ान से पहले ये वीडियो बना रहा हूँ, तो पहले शबान है, तो शबान में अमल करें। रमज़ान का महीना इंशाअल्लाह ताला आपकी दौलत, रिज़्क और बरकत में वो शानदार आपको कामयाबियां अल्लाह देगा कि आप हैरान रह जाओगे। ये देखें ना, एक गिलास पानी और एक रुमाल, इंशाअल्लाह ताला आपकी जिंदगी में कभी किसी चीज की कमी आई तो आपने मुझे बताना है। दोस्तों, मैं जब मेरी उम्र तकरीबन 14 या 15 साल थी, कम अज कम ये 28-29 साल पुरानी बात आपको बताने लगा हूं, कि उस वक़्त मुझे एक बंदे ने ये अमल बताया। कहने लगा कि एक रुमाल आपके पास है, ठीक है, महीना यही था शाबान का या रमज़ान का, तो वो दौर था कि बड़ी शिद्दत से हम नमाजें पढ़ते, अल्लाह खैर करे, तौफीक अल्लाह दे तो अब भी पढ़ते हैं, ये नहीं है, यानी कि कोई तरावी मिस ना हो रमज़ान में, कोई नवाफल मिस ना हो, रात को भी उठना, यानी कि जवानी बंदे पर चढ़े रहना ही नहीं। तो अगर बंदे के जो घर वाले हैं, ठीक है, वो उस तरफ हों, यानी कि वो नेकी की तरफ जा रहे हों, मस्जिदों की तरफ जा रहे हों, ठीक है जी, और नेक महफिलों को मनक्कद करने की तरफ जा रहे हों, तो फिर औलाद भी तकरीबन अल्लाह खैर करे उसी तरह की होती है। तो बड़े हम उस तरफ मस्जिदों में, महफिल मिलाद में, और जितने भी ये तकरीबात होती थी मसाजिद में ख़त्म पाक की, हम उसमें शामिल होते। तो एक बंदे ने अमल बताया, कहने लगा कि शबान के महीने में एक रुमाल और एक गिलास पानी आपके पास है। मैंने कहा यार क्या कह रहे हैं आप, हमें को पता नहीं चला। वो कहने लगा ये कोई भी जिंदगी में तंगी हो, अब उसने ये नहीं कहा कि आपके पास माल दौलत रिज़्क कम है तो तब कर लो, यानी बंदा जिंदगी में देखो कौन कौन सी मुश्किलात का शिकार नहीं होता। कोई बंदा है उसको एक मुश्किल है, कोई बंदा है उसको दूसरी मुश्किल है, कोई तीसरा है उसको तीसरी मुश्किल है। तो इंशाअल्लाह ताला ये अमल जो करेगा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का अमल है, और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के सदके रब्बे कायनात आपकी परेशानियां दूर फरमाएंगे, आपके रिज़्क के वो दर खुल जाएंगे कि आप कहोगे यार मजा आ गया। तो फिर उस बंदे ने जब मुझे अमल बताया ना जी, ठीक है, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ, 14-15 साल मेरी उम्र होगी, तो जब मैंने ये अमल किया तो यकीन करें कि मैं अपने ख़ानदान में सबसे ज़्यादा मुझे लोग समझते थे कि यार ये बंदा जो है ना काम नहीं कर सकता, ये बस चलने फिरने का, सैर सपाटे का शौकीन है। तो वही ख़ानदान वाले मेरे से मशवरा करने आते कि भाई हाँ जी हमने ये काम करना है यार, इस तरह करें, इस तरह कर लें, कैसे करें, कोई यार तरकीब बताओ, कोई मशवरा दो। यानी वक़्त आया ना कि अल्लाह ताला ने मुझे वो कामयाबियाँ दी। अच्छा, एक वक़्त था जी, मैं लोगों को कहा करता, जिस रोड में मेरी दुकान थी ना जी, जो मुझे जानते हैं, मैंने बताया हुआ है कि मैं बड़ा अरसा 20 साल मैंने दुकानदारी की हुई है, ज़ाती दुकान थी, किराए की नहीं थी, ठीक है, अब 10-12 साल हो गए छोड़ दिया। मैं सबसे मेरा सामान कम होता था दुकान में, यानी कि जो दुकान में सामान होता है ना, उस रोड में सबसे कम सामान मेरे पास था और सबसे ज़्यादा परसेंटेज में कमाई मैं करता था। लोग हैरान होते जब मैं उन्हें जमा तफरीक करके बताता ना कि भाई देख तूने इतना माल लगाया, तेरी इतनी कमाई है, मैंने इतना लगाया, मेरी इतनी है जी। तो ये सब अल्लाह ताला की अनायत थी। जब से ये रुमाल वाला अमल मैंने किया था, ये मेरे पास पड़ा है ना कि ठीक है, ये एक रुमाल और एक गिलास पानी, रब्बे कायनात ने यकीन करें मेरे हालात बदल दिए। तो अब अमल बताता हूँ, और उसको इजाज़त है जो वीडियो पूरी देखेगा। कट कर दिया, आगे कर दिया तो फिर ठीक है, अस्सलाम वालेकुम है जी। तो एक कमेंट लाजमी करें, ठीक है, और उसमें साथ साथ एक लाइक भी कर दें ताकि आपस में मोहब्बत रहती है ना जी। अच्छा जी, आप अमल क्या करें, ये अमल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का। आप तकरीबन 7 लौंग ले लें, लौंग होता है ना, ये लौंग नज़र आ रहा है, 7 लौंग लें, और इस पर आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल औज़ु बिरब्बिन नास मालिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल हन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। ये आपने 117 बार पढ़ना है। कितना? 117 बारी। ये आपने 117 बार पढ़ना है, बिस्मिल्लाह समेत हर बार।
یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس، یہ سورہ ناس جو ہے یہ لکھی ہوئی آ رہی ہے، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ 117 مرتبہ ہر بار بسم اللہ پڑھنی ہے، اور پہلے بھی اور بعد میں بھی درود پاک اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، یہ آپ نے پڑھ کے جناب من اس 7 عدد یہ لونگ جو آپ کو نظر آ رہے ہیں وہ لونگ لے کے آپ نے رومال لینا ہے، اس رومال میں آپ نے رکھ کرنا ہے یہاں پر، یہ گھر میں کسی ایسی جگہ رکھیں کہ گھر کے کسی بندے کو پتہ نہ چلے کہ آپ نے یہ عمل کیا ہے، اور ایک گلاس آپ کے پاس پانی ہوگا جو آپ نے یہ پڑھا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، 117 مرتبہ یہ پھونک مار دیں، آپ یقین کریں اور پانی پی لیں، اور گھر والوں کو پلانا ہے پلا دیں، لیکن یہ رومال والا عمل آپ نے بتانا نہیں ہے، اس میں لونگ رکھ کے 7 عدد ان پر دم کر کے گھر میں کسی جگہ چھپا دیں۔ یقین کریں کہ جب سے میں نے عمل کیا لوگ میرے پاس آ کے مشورے کرتے ہیں کہ بھائی ہمیں طریقہ کار بتاؤ، ہم نے یہ کام کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور کچھ جو سیانے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں بھائی تو جو وظیفہ کرتا ہے تو وہی ہمیں بتا دے، تو میں کبھی انہیں مذاق میں کہتا ہوں بھائی ساری چابی تجھے دے دوں ہے جی، اور پھر بتاتا بھی ہوں، یہ نہیں کہ میں مذاق کرتا ہوں یا یہ کہتا ہوں کہ نہیں بھائی میں کیوں بتاؤں، میں بتاتا ہوں سب کو، آپ کو ویڈیو میں نہیں بتا رہا سارے وظیفے۔ تو دوستو یہ جو آپ نے 117 مرتبہ سورہ ناس پڑھنی ہے نا، 117 مرتبہ اول و آخر درود پاک ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے یہ آپ روز عمل کرو گے، پانی پر دم کرو گے اور پیو گے، یہ عمل کم از کم یہ شعبان اور رمضان پورا مہینہ کرو، اور یہ جو رومال میں 7 لونگ رکھو گے یہ ایک بار 7 لونگ رکھ دو، کہیں چھپا دو کسی اونچی جگہ پر، یقین کریں کہ آپ کی یہ عید جو آنے والی ہے، ظاہر ہے رمضان کے بعد عید ہے، انشاءاللہ یہ عید آپ کی عید ہوگی، یہ زندگی آپ کی زندگی کی بڑی عیدوں میں شمار ہوگی انشاءاللہ، اور آپ کی ہر حاجت، آپ کی ہر تمنا ہاتھوں پر وہ سرسوں جمانے کے مترادف آپ کی اللہ تعالیٰ پوری فرمائے گا۔ مثال سنی ہوئی نا آپ نے، ہاتھوں پر سرسوں جمانے والی بات جو ہوتی ہے، ایک مثال بنی ہوئی ہے، لوگ مثال ہے یا پتہ نہیں ضرب المثل ہے کیا ہے جو بھی ہے، کہ بھئی تلی پر سرسوں اگانے والی بات ہے، تو پر اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کی ہر پریشانی دور کرے گی، اور مین جو چیز ہے نا جو آپ روز پانی پر دم کر کے پیو گے نا، میں کہتا ہوں جی جادو، جنات، نظر بد کلا کم ہو جائے گا، ختم ہو جائیں گے، معافیاں مانگیں گے آپ سے انشاءاللہ تعالیٰ، کر کے دیکھیں عمل انشاءاللہ، سدا آپ نے مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، اور اگر ہو سکے تو ایک مرتبہ آیت الکرسی بھی دم کر دیا کریں، 117 مرتبہ تو سورہ یہ ناس پڑھیں گے نا آپ، ایک بار صرف اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، مطلب پوری آیت الکرسی آپ پڑھ کے دم کر لیا کریں، انشاءاللہ زندگی میں آپ انشاءاللہ کہو گے اس سے بڑا عمل نہ تھا نہ ہے نہ ہوگا انشاءاللہ۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ رومال والا عمل آپ کو بہت فائدہ پہنچائے گا۔ بہت شکریہ جی، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔